لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتاب المبين وأصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. اعزائي محترم ناظم مجالس کی جانب سے مجھے 45 منٹ کا وقت دیا گیا ہے، اور جو کہ پورا کا ممبر گواہ ہے کہ کبھی میں نے اپنی گفتگو 1 منٹ بھی زیادہ نہیں کی، تو 45 منٹ میں ہی اپنی بات رکھنا چاہوں گا. حالانکہ چاہتا تھا کہ کچھ بہت سی باتیں آپ سے کی جائیں. یہ آیت کریمہ جسے میں نے عنوان کلام قرار دیا ہے، بڑی پیاری سی آیت ہے، یہ سورہ نساء کی. سورہ نساء قرآن مجید کا 4th سورہ ہے، اور اس کی یہ آیت 54 آیت ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ لوگ، ترجمہ ملاحظہ کریں، اسی سے اس کا حسن ظاہر ہو جائے گا، لوگ اس سے حسد کرتے ہیں کہ جس سے ہم نے اپنی پاس سے دیا ہو. اللہ کہہ رہا ہے کہ لوگ اس سے حسد کرتے ہیں کہ جس سے ہم نے اپنے فضل سے عطا کیا ہے، اپنے پاس سے دیا ہے. فقد آتینا آلہ ابراہیم الکتاب والحکمہ. تو جو لوگ حسد کر رہے ہیں وہ سن لیں کہ ہم نے آل ابراہیم کو، ابراہیم کی اولاد کو کتاب عطا کی ہے، نبوت عطا کی ہے، اور ہم نے انہیں ملک عظیم دیا ہے. یہ آیت کا لفظی ترجمہ ہے جسے میں نے آپ کے حوالے کیا. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے آل ابراہیم کو 3 چیزیں دی ہیں، ابراہیم کی اولاد کو ہم نے 3 چیزیں دی ہیں. ایک ہم نے کتاب دی ہے، دوسرے ہم نے نبوت دی ہے، اور تیسرے ہم نے ملک عظیم عطا کیا. تو ہم نے یہ اپنی طرف سے آل ابراہیم کو دے دیا. اب اگر دوسرے حسد کرنا چاہتے ہیں تو کریں. حسد سے کوئی
आले इब्राहिम से वो नेमतें छीन नहीं सकता। तवज्जो है न, जिसे हमने किताब दी है कोई हसद से उससे किताब ले सकता है, न हसद से नबुवत ले सकता है, न हसद से मुल्के अजीम ले सकता है। अब यहां पे थोड़ी सी तवज्जो चाहिए कि ये आले इब्राहिम कौन है और किस किस को क्या मिला है। छोटी सी फहरिस्त, वक्त बहुत कम है। जनाब इब्राहिम के दो बेटे हैं, एक बेटा है इस्माइल और एक बेटा है इसहाक। ठीक है, इस्माइल जनाब हाजरा से और इसहाक जनाब सारा से। ठीक है, अब इसमें गौर तलब यह है कि जनाब हाजरा जनाब इब्राहिम की दूसरी बेटी बीवी है और दूसरी बीवी से पहला बेटा है इस्माइल, और जनाब सारा जनाब हाजरा की पहली बीवी है मगर पहली बीवी से दूसरा बेटा है इसहाक। बात वाज़े हो गई, एक इस्माइल और एक इसहाक। एक सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब आयत मुलाहजा करें कि हमने आले इब्राहिम को दिया है क्या क्या, किताब दी है, आले इब्राहिम को नबुवत दी है और मुल्क अजीम दिया है। अब आले इब्राहिम में देखिए, जो जनरल नॉलेज में थोड़ी सी बता रहा हूं वो अपने बच्चों के लिए ताकि उनके इल्म में ये बातें पड़ी रहे। आले इब्राहिम में दूसरी बीवी से पहला बेटा और पहली बीवी से दूसरा बेटा, यानी पहली बीवी क्या बाद में विलादत हुई और दूसरी बीवी क्या पहले विलादत हुई। तो जनाब इस्माइल से अल्लाह ने जो नस्ल चलाई उसमें बस एक नबूवत है और वो है हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये पूरी नस्ल इस्माइल में एक नबी है, वो है आखिरी नबी, और दूसरी नस्ल जनाब इसहाक की। जनाब इसहाक की नस्ल में जितने अंबिया आप सुनते हैं आमतौर से सब के सब इसी नस्ल में। जनाब इसहाक से याकूब, जनाब इसहाक से यूसुफ, जनाब इसहाक से दाऊद, जनाब इसहाक से सुलेमान, जनाब इसहाक से मूसा, जनाब इसहाक से ईसा, जनाब इसहाक से यूनुस। तवज्जो है, ये सारे जनाब इसहाक से ये सारे अंबिया पैदा हुए। तो नस्ल इसहाक में दर्जनों नबी, नस्ल इस्माइल में सिर्फ एक नबी है, आखिरी नबी। मुझे नहीं मालूम कि मैं कितने कम वक्त में और कितनी ज्यादा बातें कर लूंगा, मगर कुछ बड़ी अहम बातों से गुजरना चाहता हूं। अगर आप बेदार रहेंगे तो मैं जुमलों में सदियों की बातें आप तक पहुंचाना चाहूंगा, जुमलों में सदियों की बातें। तो नस्ल इसहाक से जनाब याकूब भी, जनाब यूसुफ भी, जनाब मूसा भी, जनाब ईसा भी, जनाब याकूब भी, जनाब यहिया भी, ये तमाम अंबिया जनाब इसहाक की नस्ल में। जनाब इस्माइल की नस्ल में एक नबी। तो नबूवत सुन ली आपने, अब सुनिए नस्ल इस्माइल में एक किताब है कुरान मजीद, और नस्ल इसहाक में तौरात एक, जबूर दो, इंजील तीन। तो नस्ल इसहाक में तीन किताबें, नस्ल इस्माइल में एक किताब, नस्ल इसहाक में दर्जनों नबी, नस्ल इसहाक में दर्जनों नबी, नस्ल इस्माइल में एक नबी। पालने वाले, अब तेरा फजल किस पर है का फजल देखना है तो ये देखो कौन सी किताबें मुर्दा है, कौन सी किताब जिंदा है। तवज्जो, तवज्जो है,
دیکھنا ہے تو یہ دیکھو کون سی کتابیں مردہ ہیں، کون سی کتاب زندہ ہے۔ تورات، زبور، انجیل، تینوں آسمانی کتابیں ہیں، مگر ان کتابوں کو ہم نے مردہ بنا دیا، منسوخ کر دیا، مگر ایک قرآن نسل اسماعیل میں اپنے حبیب پر نازل کیا، قیامت تک یہ کتاب زندہ ہے۔ توجہ ہے، نسل اسحاق میں میں نے درجنوں نبی دیے، درجنوں نبی دیے، مگر سب کی نبوتیں منسوخ ہو گئی، لیکن میں نے نسل اسماعیل میں ایک نبی دیا ہے، قیامت تک اس کا کلمہ پڑھا جائے گا۔ توجہ ہے، قیامت تک۔ اب ایک جملے میں میں 4000 سال کی تاریخ پہنچانا چاہتا ہوں کہ آج ساری دنیا کے یہودی مسلمانوں کے دشمن اسی بات سے ہے کہ نہ ہمارا دین زندہ ہے، نہ ہمارا نبی زندہ ہے، نہ ہماری کتاب زندہ ہے۔ ان کا دین بھی زندہ ہے، کتاب بھی زندہ ہے، نبی بھی زندہ ہے۔ حسد کر رہے ہو تو جتنی چاہے حسد کر لو، مگر میں نے یہ فضل عطا کیا۔ مقام توجہ ہے، میں نے کہا کہ وقت بہت کم ہے۔ رسول کی بھئی یہ مائک جو ہے یہ پہلے والے سے بھی خراب لگ رہا ہے۔ اب یہ جو بھی اس کا ماسٹر ہے اسے چاہیے کہ اسے محسوس کر لے اسے کیا کرنا ہے۔ عزیزوں، یہودیوں کے یہاں رسول کی آمد سے پہلے مدینے میں، پھر جملہ سن لیجیے، مدینہ، یہ مدینے کا اصلی نام نہیں، یہ نام آخری نبی نے ہجرت کے بعد اسے دیا۔ مدینے کا نام یثرب تھا، یثرب ایک یہودی کا نام تھا اور اس کے نام پر مدینے کا نام رکھا گیا تھا کبھی ہزاروں سال پہلے یثرب۔ رسول نے آنے کے بعد سب سے پہلے اس کا نام بدلا۔ بات پہنچ رہی ہے؟ سب سے پہلے اس شہر کا نام بدلا۔ اب باپ متوجہ ہو تو جملہ عرض کروں، یہودی نے شہر مدینہ کا نام اپنے نام پر یثرب رکھا، مگر مصطفیٰ نے آنے کے بعد مدینے کو نہ محمد آباد بنایا، نہ احمد آباد بنایا، نہ مصطفیٰ آباد بنایا، بلکہ اس کا نام مدینہ رکھا۔ اب پیغام دیکھیں، پیغام دیکھیں، مدینے کا معنی معلوم ہے کیا ہے؟ مدینہ، مدینہ پراپر ناؤن نہیں ہے، کامن ناؤن ہے۔ لفظ مدینہ اس میں معرفہ نہیں ہے، اس میں نکرہ ہے۔ یعنی مدینہ کے معنی ہوتے ہیں سٹی، شہر۔ ایسے تو کہتے ہیں نا شہر مدینہ۔ اب یہ الگ بات ہے کہ مصطفیٰ نے کامن کو پراپر بنا دیا۔ صلوات پڑھے محمد والا، نبی چاہتے تو اپنے نام پہ نام رکھ سکتے تھے، مگر مصطفیٰ اپنا نام نہیں چاہتے تھے، اس لیے کہ جس کا نام اس نے بلند کیا ہو اسے کیا ضرورت ہے کہ اپنا نام لے۔ صلوات پڑھے محمد والا۔ بہرحال تھوڑی دیر کی اور زحمت ہے ملاحظہ کر لیں، بھائی مائک یہ تمہیں بدلنا پڑے گا، یہ چلے گا نہیں۔
ये आवास खींच रहा है, ये आवास खींच रहा है। बहरा इसे हम काम चला देते हैं, हो जाए। वॉल्यूम बढ़ाओ। तो मैं गुजारिश कर रहा था कि रसूल ने आने के बाद इस शहर का नाम मदीना रखा। मदीना कॉमन नेम, शहर, शहर का नाम शहर ही रखा था। भाई इसे शहर पुकारो और कोई नाम इसका नहीं रहेगा। इसी मदीने में आमदे रसूल से पहले, जनाब मूसा के मानने वाले यहूदी जो आज बनी इसराइल कहलाते हैं, जो आज बैतुल मक़दस पे कब्जा कर रहे हैं, ये अपने स्कूल में ये सबक देते थे, कि एक नबी बकौल तौरात बहुत जल्दी आने वाला है, हमें उस पर ईमान लाना होगा, उसकी नुसरत करनी होगी, उसका एहतराम करना होगा। तो मदीना में जिस मुस्तफा का दस दिया जा रहा था, जब वही मुस्तफा मदीने पहुंच गए तो ये यहूदी दुश्मन क्यों हो गए? वजह सिर्फ एक थी कि अल्लाह ने मुस्तफा को नस्ल इसहाक में नहीं, नस्ल इस्माइल में दिया था। जो अब आयत पढ़िए, अम यहसदून الناس على ما آتاهم الله من فضله, जिसे अल्लाह ने अपने फजल से अता किया है, दुनिया उससे हसद करने लगी है। तो यहूदियों की तारीख 3000 साल से ज्यादा पुरानी तारीख है। अगर मुतवज्जे हैं तो मैं जुमला और देना चाहता हूं, मगर एक सलावत के साथ। अजीजों, आज से चंद बरसों पहले इसराइल के यहूदी बच्चे अपने गले में एक तख्ती रखते थे, कार्ड रखते थे, या अपनी बनियाइनों पर, जर्सियों पर लिखवाते थे, खैबर वाज अ लास्ट चांस, खैबर तुम्हारा आखिरी चांस था। जुमला पहुंचना चाहिए, आप खैबर भूल गए, यहूदी आज तक नहीं भूला। तवज्जो है, आप खैबर भूल गए, अब तो मिंबर से भी खैबर कम पढ़ी जाती है। आपने खैबर को सिर्फ ये समझा कि अली की एक फतह थी, अली की एक फतह खैबर नहीं है, बल्कि हजारों साल की हसद का जवाब है। पिछली तरफ अपनी मंजिल की तरफ कि ये प्ले कार्ड था कि खैबर वास अ लास्ट चांस, खैबर तुम्हारी आखिरी फतह थी, आखिरी चांस थी। तवज्जो है ना, जबके उन्होंने अपने इर्द गिर्द के, नाम क्या लूं, कहां तक बात जाएगी, अपने अतराफ के तमाम ममालिक को खरीद लिया, इक्तसादियात पे कब्जा कर लिया, माशियात पे कब्जा कर लिया, उन्होंने तालीमात पे कब्जा कर लिया, मुसलमानों की तमाम फलाह व बहबूद को उन्होंने अपने इख्तियार में कर लिया, और वो कह रहे थे कि खैबर तुम्हारा लास्ट चांस था, मगर अली के
पैसों वाले नहीं, खजीर वाले। हमारा कोई चांस लास्ट चांस नहीं होता। तो गुजारिश कर रहा था कि नस्ल इस्माइल में अल्लाह ने जिंदा किताब रखी, यह उसका फर्ज है। नस्ल इस्माइल में जिंदा नबूवत रखी, यह उसका फजल है। यही नहीं, जुमला पहुंचना चाहिए कि अल्लाह ने नस्ल इसहाक से भी एक को जिंदा रखा जिसे ईसा कहते हैं, और नस्ल इस्माइल से भी एक को जिंदा रखा जिसे मोहम्मद महदी कहते हैं। तवज्जो है, इमाम ज़माना कहते हैं अल्लाह ने दोनों नस्ल से एक एक को जिंदा रखा। ईसा को चरख चहारों पर, फरजंद मुस्तफा को जमीन पर आने दो, फैसला हो जाएगा नमाज पढ़ता कौन है, नमाज पढ़ता कौन है। अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने नस्ल इस्माइल में जिंदा किताब रखी, जिंदा नबूवत रखी। अब वो तीसरा लफ्ज और आखिरी लफ्ज, और वो बेहतरीन और खूबसूरत लफ्ज अजीब कुरान का, वह आते ना हम मुल्कन अजीमा, और हमने इस नस्ल इब्राहिम में मुल्क अजीम रखा, मुल्क अजीम दिया। अब मकाम तवज्जो है, 25 मिनट हो चुके हैं गुफ्तगू को, तकरीबन 20 मिनट हमारे पास और हैं, और मुल्क अजीम की बात है, कम वक्त में ज्यादा बातें करने का आदि हूं। जब नस्ल इसहाक में आप तारीख मुलाहजा करेंगे तो आपको देखिए, मैं यहां की मजलिस खास पैगाम के साथ हमेशा और हर साल पढ़ता हूँ, और इस साल भी बात करनी है, वहां तक मैं आ रहा हूं। नस्ल इस्माइल में और नस्ल इसहाक में, अगर आप घबराए नहीं तो मैं जुमला कह दूं, अल्लाह ने नस्ल इस्माइल में कोई हुकूमत रखी नहीं, जिसे आप हुकूमत कहते हैं। अगर है तो ले दे के मौलाए कायनात की 3.5 साल की एक हुकूमत है छोटे से इलाके पर, तो ये मुल्क अजीम नहीं हुआ। कुरान क्या कह रहे, वाते ना हूं मुल्कन अजीमा, मैंने मुल्क अजीम दिया है, घबराइएगा नहीं, बात कुरान के ही दायरे में होगी। अब आइए नस्ल इसहाक में, नस्ल इसहाक में पहली हुकूमत अल्लाह ने जनाब यूसुफ को दी, वो मिस्र के बादशाह हुए। दूसरी हुकूमत अल्लाह ने जनाब दाऊद को दी, वो फिलिस्तीन के बादशाह हुए। तीसरी हुकूमत अल्लाह ने जनाब सुलेमान को दी, जो बहुत बड़ी हुकूमत थी। अभी आपने कौसर साहब की मजलिस सुनी है, अब मैं ये टेस्ट करूंगा कि आपने सुन के याद रखा या भुला दिया, और उन्हें भी यकीन हो जाएगा और आपको भी यकीन हो जाएगा कि हम लोग भी मजलिस दूसरे की सुनते हैं।
ایک سلوات پڑھ لے محمد والے. اب دیکھیے آپ مہاراج امتحان میں ہیں, تیسری حکومت اللہ نے جناب سلیمان کی دی جو بہت بڑی حکومت تھی, اور معلوم ہے کیا تھی حکومت؟ جناب سلیمان نے, قرآن کہہ رہا ہے کہ دعا کی, رب اغفر لی وحب لی ملکن, پالنے والے ہمیں معاف کر دے, بخش دے اور ہمیں ملک عطا کر. اور ملک بھی معلوم ہے کیسا؟ ایسا ملک کہ جو میرے بعد کسی کو نہ ملے. کتنی بھیانک دعا ہے, ملک ایسا جو میرے بعد کسی کو نہ ملے. اللہ نے ویسا ہی ملک دے دیا جیسا دربار جناب سلیمان کا تھا, ویسا دربار زمین پر کسی کا نہیں. جیسا شیشے کا سجا ہوا دربار جناب سلیمان کا تھا, وائٹ ہاؤس کو بھی نصیب نہیں ہے. اور کر رہے ہیں آپ, جیسا تاج جناب سلیمان کا تھا ویسا تاج گریٹ برٹین کو بھی نصیب نہیں ہوا. سب سے مہنگا تاج گریٹ برٹین کا تھا, وہ نصیب نہیں ہوا تو جناب سلیمان کے پاس تھا. پھر بھی اب بڑی نازک سی بات ہے, دنیا کا کوئی بادشاہ سلیمان کا مقابلہ نہ کر سکے, اسی لیے اللہ نے سلیمان کو, جناب سلیمان نبی پیغمبر کو, دنیا کی حکومت کے ساتھ ساتھ انسانوں کی حکومت کے ساتھ ساتھ جناتوں پر بھی حاکم بنا دیا. مگر انسان کہے گا ہم جنات دیکھتے ہی نہیں تو مانیں گے کیسے کہ حکومت تھی کہ نہیں؟ کوئی جنات دیکھتا ہے نہیں. اگر میں یہ کہوں میری مجلس جنات بھی سن رہے ہیں یہاں, تو آپ عقیدتاً کہہ سکتے ہیں کہ مولا کی بارگاہ جنات بھی ہوں گے, مگر یقین نہیں ہوگا نا, کیونکہ دیکھتے نہیں. اسی لیے اللہ نے جناب سلیمان کی حکومت پرندوں پہ کر دی. پرندے تو دکھائی دیتے ہیں, پرندوں پہ کر دی. اب اٹھائیے سورہ نمل, اللہ نے کہا کہ ہم نے سلیمان کو اختیار پرندوں پہ دے دیا کہ پرندے ان کی گفتگو سنتے بھی, ان سے بات بھی کرتے, اور سلیمان جس پرندے کو جو حکم دیتے وہ عمل کرتا. اور کیا آپ نے, جسے جہاں کہتے یہیں رہنا وہ یہیں وہیں رہتا, طے ہے. تو پرندے نظر آتے ہیں. اب اگر جملہ آپ برداشت کر سکے, سنبھال سکے, تو میں جملہ عرض کروں کہ پوری دنیا پر حکومت تو سکندر اعظم نے بھی کی تھی, مگر سکندر جیسا بادشاہ بھی سلیمان کی برابری نہ کر سکے. اسی لیے اللہ نے پرندوں پر بھی سلیمان کو بادشاہ بنا دیا, کیونکہ اگر گھوڑا بگڑ جائے تو سکندر سے سنبھالا نہیں جاتا, اور سلیمان پرندوں کو سنبھال لیتا ہے. کوئی سلیمان کا مقابلہ نہ کر سکے. تو یہ تو بہت بڑا ملک ہو گیا. اب آپ کا امتحان ہے. کوثر صاحب ابھی جملہ پڑھ کے گئے, اتنی بڑی حکومت سلیمان کی, تو اب یہ تو ملک ملک عظیم کہلائے گا نا. تو کیا پالنے والے, تو نے ملک عظیم نسل اسحاق کو دیا ہے؟ کہا نہیں, ملک عظیم نہیں دیا ہے. دیکھو سلیمان زمین پہ بادشاہ, سلیمان جناتوں کے بادشاہ, سلیمان چرند و پرند کے بادشاہ, مگر ایک دن کہنے لگے پالنے والے میں چاہتا ہوں کہ تیری مخلوق کی دعوت کروں. کہا سلیمان تمہارے بس کی بات نہیں ہے. بھائی کہاں رہ گئے, کہاں رہ گئے آپ؟ سلیمان تمہارے بس کی بات نہیں ہے, یہ رزاقی صرف میرا کام ہے. کہا پالنے والے نہیں, مجھے اجازت دے دے, اجازت دے دے کہ میں تیری مخلوق
ऐसे ऐसे चैनल हैं जो समंदरी दुनिया के बारे में बताते हैं कि एक एक मछली 50-100 सैकड़ों हाथी के बराबर होती है। रील मछली, सेल मछली, बड़ी बड़ी मछलियां है। जाहिर है कि पहले जमीन की सतह के रहने वाले उनसे वाकिफ नहीं थे, भाई वो सब खा गई। तो वो सुलेमान है जो इतना बड़ा बादशाह है मगर एक मछली की दावत न कर सका। वो अली है जो नमाज पढ़ के निकलता है तो इधर इशारा किया इंसानों पर मिल गया, उधर इशारा किया हैवानों पर मिल गया। पालने वाले, अब जुमला आखिरी सिलसिले का, आखिरी जुमला इस सिलसिले का, पालने वाले ये राज समझ में नहीं आया। एक जो तख्त पे बैठता है, ताज पहनता है, सामने लश्कर है इंसानों का, जिन्नातों का, सर पे परिंदों का लश्कर है, इतना बड़ा बादशाह एक मछली को न खिला सका और एक बोरिया नशीन बोरिये से उठा मसल्ले पे गया, नमाज पढ़ी, उठ के आया तो कायनात को रिस्पॉन्ड दिया का सुनो मुल्क तख्तो ताज का नाम नहीं, मुल्क इख्तियार का नाम है। हाय हाय क्या सुन रहे हो, मुल्क तख्तो ताज का नाम नहीं, मुल्क इख्तियार का नाम है। मैंने अली को मुल्क अजीम अता किया है। मुल्क अजीम का मालिक, अब मेरी वो गुजारिश जो हर साल होती है इस साल जरा मुख्तलिफ है। ये साल मौलाए कायनात की शहादत का 1400 साल है। ये सन जो गुजर रहा चल रहा है, ज़िलहिज्जा तक ये पूरा साल अली की शहादत की 14वीं सदी है। 1400 साल हो गए। एक बात बताएं, जब कोई दुनिया से जाता है कोई भी, तो उससे आदमी आखिरी आखिरी बात क्या पूछता है, हर घर की बात क्या पूछता है, यही ना कि कोई वसीयत हो तो कर दीजिए, दिल में कोई बात हो तो कह दीजिए, कोई ख्वाहिश हो तो बता दीजिए, अपना हो पराया हो। अजीजो यहां तक कि मुस्लिम इब्ने औसजा जख्मी होके कर्बला में जमीन पे गिर गए और हबीब इब्ने मजाहिर दौड़े हुए हुसैन के साथ सरहाने पहुंचे, तो पहला जुमला यही कहा, मुस्लिम तुम भी कूफा के रहने वाले, मैं भी कूफा का रहने वाला, मुस्लिम कोई वसीयत हो तो कर दो। अब समझाए वसीयत किसे कहते हैं, मुस्लिम कोई वसीयत हो तो कर दो, जबकि मैं जानता हूं और तुम भी जानते हो कि शायद हम तुम्हारी वसीयत पर अमल न कर सके, इसलिए कि मेरा हुसैन दुश्मनों में घिरा हुआ। फिर भी जो दुनिया से जा रहा होता उससे वसीयत पूछी जाती है, कोई वसीयत हो तो कर दो। सुनेंगे मुस्लिम ने कहा हाँ एक वसीयत है, क्योंकि बात नहीं कर पा रहे तो इशारों में बात कर रहे हैं, का एक वसीयत है। पूछा हबीब ने क्या है, तो हुसैन की तरफ इशारा करके कहा मेरे मौला का ख्याल रखना। जज़ाकम रब्बकुम खैरन जज़ा। आप मसाब हुए,
अजीजों, अब इन्हीं आंसुओं में, इन्हीं आंसुओं में वो बातें भी सुन लो। तुम्हारा मौला जब दुनिया से जाने लगा तो उसने इमामान हसनैन को बुलाया, और बुलाने के बाद कहा, मेरे लाडलो, मेरी कुछ वसीयत है, इसे मेरे चाहने वालों तक भी पहुंचा दे। अब ये बताओ, ये 14वीं सदी है तुम्हारे मौला की शहादत की सदी, क्या मौला की वसीयत सुनना चाहोगे, उस पे अमल करना चाहोगे, इसलिए कि जिंदगी में तुमने मौला की कोई बात न मानी हो, मगर वसीयत तो मांग लेनी चाहिए ना, इसलिए कि वसीयत के लिए हुक्म है, उठाओ कुरान, मौका नहीं है, हुक्म है कि अगर काफिर भी तुमसे विरासत की वसीयत कर जाए तो तुम पर वाजिब है कि सच्ची गवाही देना। काफिर भी, इतनी वसीयत की अहमियत है। मेरे मौला ने कहा, हसनैन, यह वसीयत है तुम दोनों को, यह वसीयत जहां तक हो मेरे चाहने वालों तक पहुंचा देना। इसमें पहली वसीयत, नमाज को कभी फरामोश मत करना। दूसरी वसीयत, मस्जिद को कभी तनहा मत छोड़ना। तीसरी वसीयत, कुरान को मायूस मत करना, यानी कुरान पर अमल करना, यानी कुरान सिर्फ तिलावत के लिए नहीं है, कुरान पर अमल करना। सारी वसीयतें वजाहत की हैं, मैं सिर्फ लफ्जों में पढ़ दिया। एक वसीयत बस आपसे जिस पे गुफ्तगू कर रहा हूं, वो एक वसीयत है, और वो वसीयत ये है, मेरे लाडलो, अपने पड़ोसियों का खुसूसी ख्याल रखो। बाजीदो, मेरी गुजारिश एक है, यहां से जाओ तो बस एक वसीयत मेरे मौला की ले जाओ, और अपनी जिंदगी इसी पर अमल करके गुजार देना। अपने से अहद कर लो कि मौला, आपकी शहादत की इस 14वीं सदी में हमने ये अहद कर लिया है कि अपने पड़ोसियों का ख्याल रखेंगे। मौला की इस एक वसीयत को ले जाओ अजीजो। कहा, सुनेंगे सुनेंगे, जुमला क्या है, मेरे लाडलो, मैंने तुम्हारे नाना से, ये लफ्ज है, रसूलल्लाह ने कहा यहाँ पे, कहा मेरे लाडलो, मैंने तुम्हारे नाना से इतनी बार पड़ोसियों के हुकूक के बारे में सुना है कि हमें ये खौफ होने लगा था कि कहीं रसूल पड़ोसियों का मीरास में भी हक न करार दे दे। अब समझ में आई है, इतनी बार पड़ोसियों के हकूक के बारे में हमने तुम्हारे नाना से सुना है कि हमें ये डर लगने लगा था कि कहीं तुम्हारे नाना मीरास में, यानी जायदाद में, मालो मता में कहीं पड़ोसियों का हक न करार दे दें। तो हक तो मीरास में करार नहीं दिया, मगर इतना जरूर कहा, अगर पड़ोसी भूखा सो जाएगा तो अल्लाह तुमसे तुम्हारा ईमान छीन लेगा। यानी वो मोमिन नहीं है कि जिसका पड़ोसी भूखा सो जाए। जो भी हो तुम्हारा पड़ोसी, कभी अपने पड़ोसियों से लड़ना नहीं, कम पे बर्दाश्त कर लेना। नाली की लड़ाई, पानी की लड़ाई, लेन देन की लड़ाई, दुनिया भर की लड़ाई के मौके होते हैं। पड़ोसियों से लड़ना नहीं, उनकी मदद करना, उनका ख्याल रखना। अगर इस एक वसीयत पे अमल कर लोगे तो मोहल्ला मोहल्ला बन जाएगा, घर घर बन जाएगा, गांव गांव बन जाएगा, मोहब्बत मुरव्वत शराफत
ہر ایک چیز کا وجود پیدا ہو جائے گا اگر مولا کی اس وصیت پہ عمل کر لو. بس میں گفتگو تمام کر چکا, میرا وقت تمام ہونے کو آ گیا. آخری دو تین جملے میں مسائل سن لو. مولا تو اتنا رحم دل تھے کہ جب مولا کے سامنے ابن ملجم گرفتار ہو کے آیا ہے تو اس کے ہاتھ چاہنے والوں نے پیچھے پسے گردن سے باندھ دیے تھے تاکہ وہ کوئی اور حرکت نہ کر سکے, مگر جب مولا کے سامنے آ کے کھڑا کیا گیا اور مولا نے آواز سنی کہ ابن ملجم پکڑ کے آیا ہے, مولا نے آنکھ کھولی تو دیکھا اس کے ہاتھ پسے گردن سے بندھے ہیں. کہا اس کے ہاتھ کھول دو, اس کے ہاتھ پسے گردن سے نہ باندھو. میں کہوں گا مولا یہی کوفہ ہے جہاں سکینہ کے ہاتھ پسے گردن باندھے جائیں گے. آج رکھو مولا, آپ کی آوازیں گریا بلند ہوئی. مولا کو پرسہ دینا ہے ان کی 1400 صدی کی شہادت کا. آخری جملے سن لو عزیزو, پڑھ چکا, وقت تمام ہو گیا, ایک منٹ وقت سے آگے پڑھنے کا آتی نہیں. امام نے پہلے وصیت وہ کی جو وصیت عمومی تھی مومنین کے, پھر حسن کو قریب بلایا اور اب ایک دوسری وصیت ہے جو باپ اپنے بیٹے کو ذمہ داریوں کی وصیت کر رہا. حسن کو بلایا جو طریقہ امامتوں کا تھا, رموز امامت ادا کیے, اس کے بعد احکام امامت جاری کیے, اس کے بعد پورا گھر حسن کے حوالے کیا, امت حسن کے حوالے کی, اور ساری ذمہ داریاں حسن کے حوالے کر کے ابھی آنکھ بند کی تھی کہ سسکیوں کی آواز سنائی دی. جملہ سن سکو گے عزیزو, رونے کی آوازیں کان میں پڑی. علی کسی کو روتا نہیں دیکھ سکتے تھے, علی کسی کو روتا نہیں دیکھ سکتے تھے جب علی کا جسم اتھا